आज कबाइली अमायदीन और मशरान जो है एल्डर्स हैं और जो वहाँ की सियासी जमातें के नुमाइंदे थे उनके साथ एक ग्रैंड जरगा था। और ये जो फ्रंटियर कोर का यहाँ पे हेडक्वार्टर है बला एसार पेशावर में, वहाँ पे जरगा हुआ और उससे आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब और कोर कमांडर पेशावर भी उसमें मौजूद थे। तो अम, वो जो मीडिया को एक बयान जारी किया गया है वो भी है, और फिर कुछ वहाँ पे जो कबाइली अमायदीन थी जो जिन्होंने शिरकत की, उनसे भी मेरी बात हुई है। तो जो कबाइली अमायदीन है उनके मुताबिक तकरीबन ये 2.5 घंटे का एक लंबा सेशन था जरगे का, जिसमें आसिम मुनीर साहब ने बड़ी खुलकर जो है दहशतगर्दी के हवाले से जो जंग है उस पे गुफ्तगू की। फिर कुछ कबाइली अमायदीन ने बड़े तंज और सख्त किस्म के सवालात भी उनसे किए, जो कि कबाइली अमायदीन के मुताबिक आसिम मुनीर साहब ने बड़े तहम्मुल से सुने और उसका जो है ना वन बाय वन उसके जवाबात दिए। तो जो मीडिया को बयान जारी किया गया है उसके मुताबिक तो बिल्कुल क्लियरली ये कहा गया है कि अब इसके बाद अगर कोई हम मुज़ाकरात करेंगे, पहले तो कोई चांस नहीं है, तो हम वो अफ़गान तालिबान या इमारत इस्लामी के साथ करेंगे। और बाकी किसी गिरोह के साथ जो है ना मुज़ाकरात नहीं होंगे। और इस तरह जो बयान है उसमें टीटीपी का ज़िक्र तो नहीं है, लेकिन उनकी तरफ इशारा है कि ये इस्लाम दुश्मन अनासिर है, ये ख़वारिज है, जो पता नहीं इस्लाम को इस्तेमाल करके जो है ना उसके पे बुनियाद पे जो है ये वायलेंस करते हैं, लोगों का कत्लेआम करते हैं। तो बड़े इस तरह की बातें की है। तो अब ये इस साल जब ये पेशावर में पुलिस लाइन के ऊपर एक अटैक हुआ था, तो उसके बाद भी यहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म साहब आए थे और आर्मी चीफ भी थे। उस वक़्त भी यहाँ पे गवर्नर हाउस में एक बहुत बड़ा एक इजलास हुआ था, जो बड़े हाई लेवल इजलास था। उसके अंदर ये फैसला हुआ था कि इसके बाद हम ये पॉलिसी है कि हम जो अफ़गान तालिबान हैं, हम सिर्फ़ उनसे मुज़ाकरात करेंगे, हम टीटीपी के साथ या किसी और ग्रुप के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे। और कुछ ये भी कहा गया था कि जो नेशनल एक्शन प्लान है, उसको दोबारा से रिवाइव किया जाएगा, जो 2014 के एपीएस वाक़ये के बाद बना था। उसके बाद बड़ी जो है ना मतलब मौसर कार्रवाइयाँ हुई। लेकिन फिर कुछ सालों के बाद जो है ना उसमें बिल्कुल खामोशी आ गई। फिर वो यहाँ पे मतलब जो उनके टीटीपी के या जो दहशतगर्द तंजीमें थे, उनके ठिकाने तो ख़त्म किए गए, लेकिन ये सारे सरहद पार चले गए। फिर वहाँ से उन्होंने अटैक शुरू किए और वो फिर सिलसिला जो है ना अब आज भी जारी है। तो अब इसके बाद जब फिर हमें कुछ कार्रवाइयाँ भी देखने को मिली कि कुछ जो जनूबी अज़ला है वहाँ पे लकी मरवत में कुछ इलाकों में कार्रवाइयाँ भी हुई, लेकिन उसके बाद फिर जो है ना हमें इस तरह एक तो ये है कि यहाँ पे इस वक़्त जो कबाइल मतलब खैबर पख्तूनख्वा है या कबाइली अज़ला है, वहाँ पे किसी इलाके पे टीटीपी काबिज़ नहीं है। वो उनके वो ये टारगेटेड अटैक्स है, गुरिल्ला अटैक्स है, वो हमला करते हैं फिर भाग जाते हैं। तो वो जो यहाँ पे जो जिस इजलास का मैं हवाला दे रहा हूँ कि वो जब एक पुलिस लाइन के ऊपर अटैक हुआ था, उसके बाद जो ये फैसला हुआ था कि हम कुछ कार्रवाइयाँ करें, तो वो कुछ कार्रवाइयाँ तो कुछ इलाकों में हमें नज़र आई, लेकिन उसके बाद जो है ना फिर खामोशी छा गई। तो अब जो जी, टीटीपी के हमले हैं वो मुसलसल जारी है। उसमें जो है ना आज भी मतलब उन्होंने 2 हमलों की ज़िम्मेदारी कबूल की है। उसमें यानी ये जो अभी जुलाई का महीना गुज़रा है, तो उन्होंने 98 हमलों की ज़िम्मेदारी कबूल की है। तो उसमें तो कोई कमी नहीं आई है। और जो अफ़गान तालिबान है वो अब उनका जो है ना जैसे अब यहाँ पे बहुत सारे अब बयानात इस तरह जारी होते हैं, तो उनका तज़किरा किया जाता है। तो वो जो पिछले 1-2 हफ्ते में उनके बयानात सामने आए हैं, वो ये कहते हैं कि जो अ, उनके वो यहाँ से हमले नहीं कर रहे हैं। उनके जो है ना वो अगर वो ये पाकिस्तान का अपना अपना मामला है। इसमें जो है ना वो अगर कोई हमले कर रहे हैं वो पाकिस्तान के अंदर से कर रहे हैं। और वो ठीक है। इससे भी इनकार कर रहे हैं कि टीटीपी की जो लीडरशिप है, वो यहाँ पे मतलब काबिज़ नहीं है। उन्होंने यहाँ पे कोई जो है ना पनाह वगैरह नहीं ली है। वो इससे भी इनकार करते हैं। हालाँकि ठीक ये हो सब लोग गया। जानते हैं कि वो सारे जो है ना सरहद पार है। बिल्कुल, ये वाली बातें वही हैं कि मतलब उधर से भी हम वही बातें सुन रहे हैं जो पहले से कर रही है, और रियासत का रवैया भी हमारी तरफ से भी सख्त होता जा रहा है। मुबशर, आपने इस बारे में काफी लिखा भी है। तो आप जो रिफत ने आज की मीटिंग के हवाले से ये जरगा का बताया,
آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ وہی نئی باتیں ہیں جس میں ریاست پش کر رہی ہے، وہاں سے وہی باتیں کر رہے ہیں، مگر افغانستان میں سچویشن بدل چکی ہے؟ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ گزشتہ 2 دہائیوں سے ہم یہ ایکسرسائزز مسلسل دیکھ رہے ہیں، بالکل مسلسل در مسلسل دیکھ رہے ہیں۔ پرابلم کیا ہے کہ ہماری کوئی بھی پالیسی کنسسٹنٹ نہیں ہے، ایون ہماری ڈیفینیشنز جو ہیں دشمن کے بارے میں وہ بھی کنسسٹنٹ نہیں ہے۔ کبھی ہم انہیں اپنے دوست تسلیم کر رہے ہوتے ہیں، کبھی گڈ بیڈ کی ٹرمینالوجی میں پڑ جاتے ہیں، کبھی ہم انہیں پیس ٹاکس پہ لے آتے ہیں۔ اس میں آپ دیکھیں نیک محمد سے عمل شروع ہوا تھا اور پیس ٹاک ہوئی، وائلیٹ ہوئی، پھر اس کے بعد عبداللہ محسود جن کو ہم لے کے آئے نکال کے گوانٹانامو بے سے، آتے ہی چائنیز انجینئر اغوا ہو گئے، ان کے ساتھ ہم نے پیس ڈیل کی لیکن پھر وہ بھی وائلیٹ ہو گئی۔ حکیم اللہ، بیت اللہ، صوفی محمد، ان سب سے ہم یہ سارا کچھ کر چکے ہیں۔ اس کے بعد ہی ہم انہیں کلیئرلی دشمن ڈیفائن کرنے سے ہچکچاتے رہے ہیں۔ آج کا جو اسٹیٹمنٹ جس کو آپ ہینڈ آؤٹ رفعت اللہ نے تو ڈیٹیل میں بتایا، پھر ہم نے کچھ فوجی آپریشن بھی کیے اور جس میں ہم یہ ہمیشہ کلیم بھی کیا ہم نے پچھلے آپریشن میں کہ ہم نے ان کا کلا کما کر دیا جی، یہاں سے ایریڈیکیٹ کر دیا ہے۔ لیکن آپ کے سامنے ہے صورتحال۔ آج کی بات میں جو خوش آئند بات یہ ہے کہ ہم نے افغانستان کو ڈائریکٹلی چیف آف آرمی اسٹاف کے ذریعے ان کے اسٹیٹمنٹ کے ذریعے ایک میسج کنوے کیا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ جو ٹی ٹی پی ہے اور ٹی ٹی پی سے ایفیلیٹ گروپس جو ہیں وہ افغان سوئل استعمال کرتے ہیں، اور اس بات کا ہمارے پاس ایویڈنس موجود ہے۔ اور اسی لیے اب ہم ان گروپس سے بات کرنے کی بجائے سیدھا افغان طالبان سے بات کریں گے کہ آپ اپنا انفلوئنس کیسے استعمال کر سکتے ہیں، آپ کیسے انہیں روک سکتے ہیں کہ یہ پاکستان میں جا کے سرگرمیاں نہ کریں۔ اس کا امپیکٹ ہو نہ ہو، لیکن ایک کلیئر، لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج جو ہے کم از کم افغان طالبان کو اور ٹی ٹی پی کو جائے گا کہ اب جو ہے چونکہ یقینی طور پہ آپ کو پتا ہے ٹی ٹی پی کے بہت سارے کمانڈرز جو ہیں انہوں نے بیعت کی ہوئی ہے ہبت اللہ ون صاحب کی، کو فالو کرتے ہیں، یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ تو اگر وہ انفلوئنس کریں گے تو اس میں کوئی نہ کوئی بہتری آ سکتی ہے اس سارے صورتحال میں، کیونکہ جو ماضی کے تجربات ہیں وہ تو ہمارے لیے بہت تلخ رہے اور کامیاب بھی نہیں ہوئے، اور سوائے اس کے کہ ہم نے ان ٹاکس کے ذریعے ان کو فردر سپیس دیا اپنی سوسائٹی میں، اس سے زیادہ ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوا۔ بالکل ٹھیک۔ زیغم، آپ کمیونیکیشن ایکسپرٹ ہیں، آپ اس کو جیو اسٹریٹجک اگر سیٹنگ میں اس وقت دیکھیں تو مبشر نے بہت زبردست بات کی ہے کہ ہماری پالیسیز نہ صرف انکنسسٹنٹ رہی ہیں، ہمارے میسیجز انکنسسٹنٹ رہے ہیں، ہمارے ایکشن پلانز، ہماری ٹرمینالوجی، اور ہم تو ہر دفعہ بڑا سٹرن سا میسج بھیجتے ہیں کہ دہشت گردی کے لیے نہ ہم اپنی زمین استعمال ہونے دیں گے، نہ ہم یہاں پر رہنے دیں گے۔ تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا افغان حکومت کے پاس اس وقت اتنا کچھ ہے کہ وہ ہمیں جو آج چیف صاحب نے کہا وہ جواباً اس میں کچھ دے سکیں ہمیں؟ دیکھیں، جو افغانز ہیں اس وقت وہ سینس کر رہے ہیں کہ ایک پاکستان کے اندر وہ کنفیوژن جس کی آپ بات کر رہے ہیں، آج ہم بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ آرمی چیف صاحب نے بڑا سٹرانگ میسج دیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا فروری میں پاکستان ایک بہت ہائی لیول کا وفد بھیجا تھا جس میں پاکستان کے وزیر دفاع بھی شامل تھے، بہت سے اور سینئر لوگ شامل تھے، غالباً آئی ایس آئی کے چیف بھی اس میں تھے، اور اس وقت ان کو سٹرن میسج دیا گیا تھا۔ لیکن اس میسج کا کیا نتیجہ نکلا؟ معاملات اور بڑھ گئے۔ افغان طالبان ابھی تک ڈینائل میں ہیں، وہ اپنی انوالومنٹ ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ وہ یہ مانتے ہیں کہ یہاں ٹی ٹی پی کے لوگ موجود ہیں لیکن یہاں سے حملے نہیں کرتے، اور وہ آفر کرتے ہیں کہ آپ ان سے بات کریں بجائے اس کے کہ ان کے خلاف ایکشن لیں۔ آج ایک عجیب و غریب سا ایک نیم سا بیان جو ہے ان کے وزیر دفاع کی طرف سے آیا ہے کہ جو افغان ہیں وہ اگر ملک سے باہر جا کر حملے کریں گے تو وہ جہاد نہیں ہوگا۔